अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुद्दत रज़ात के अय्याम यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दूध पीने के ज़माने के अय्याम कितना दिन था, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो 4 दिनों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा जो है बीबी आमना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचा अबू लहब की आज़ाद करदा बांदी सोबिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया और उसके बाद 2 साल तक दाई हलीमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया। अरब में ये दस्तूर था कि लोग अपने बच्चों की पैदाइश के बाद शुरू ही से गांव देहात में भेज देते थे ताकि देहात की साफ़ और शफ़ाफ़ आब व हवा में उनकी परवरिश हो। उस वक्त ये मामूल था कि लोग देहात में भेज देते थे बच्चे को ताकि वहाँ का आब व हवा उन्हें अच्छा तरीके से मिले। दाई हलीमा फरमाती हैं कि हमारी गुर्बत का ये हाल था, वो इतनी गरीब थी कि हमारे पास खाने को भी कुछ नहीं होता था, उनके पास खाने को भी कुछ नहीं होता था, जिसकी वजह से हम रात भर सो नहीं सकते थे और अपने जानवरों को भी कुछ खिला पिला पाते थे, जिसकी वजह से हमारी ऊँट, गधी और बकरियां बहुत कमज़ोर हो गई थी। दाई हलीमा ख़ुद फरमाती हैं कि उस वक्त हमारी ऊँटनी और गधी और बकरियां जो उस वक्त उस ज़माने में पाली जाती थी वो सारी चीज़ें कमज़ोर हो गई थी, उनसे दूध जो है एक कतरा भी नहीं आता था। हमने सोचा कि किसी शहर के किसी मालदार घराने के बच्चे को दूध पिलाने के लिए ले ले। उसका जो उस वक्त जो है दाई वगैरह जाती थी और किसी मालदार घर के बच्चे को ले लेती थी और जो मुआवजा मिलता था उस पर उनका गुज़र बसर होता था। तो वो सोच कर जाती हैं कि किसी मालदार घर के बच्चे को मैं ले लूँगी और उसको दूध पिलाऊँगी, तो उसमें जो मुआवजा मुझे मिलेगा उससे हमारा गुज़र बसर होगा, यानी कि उससे खर्च चलेगा, उससे यानी खर्च पूरा होगा। अपने शेख और बच्चे को लेकर अपने शोहर के साथ कहाँ जाती हैं? मक्का शहर आने का इरादा करती हैं। बनी साद की कुछ गरीब औरतें देहात से शहर मक्का में शेख और बच्चों की तलाश में जा रही थी, यानी कि उन्हीं जगह की बहुत सारी औरतें जो है अपने इसी बच्चों की तलाश में जा रही थी, दाई वगैरह, तो वो भी साथ हो ली। और हमारी ऊँटनी जिस पर हम सवार थे बहुत दुबली और कमज़ोर थी। दाई हलीमा ख़ुद फरमाती हैं कि जब वो सवार हुई तो उनकी जो ऊँटनी में वो सवार हुई तो वो ऊँटनी बहुत कमज़ोर थी, बहुत दुबली पतली थी और बहुत आहिस्ता चलती थी और सबकी ऊँटनियाँ जो है तेज़ दौड़ती थी। वो सब हमसे आगे निकल गए और इसी वजह से हम मक्का में सबसे आखिर में पहुँचे। इस वजह से वो दाई हलीमा कहती हैं कि हम सबसे आखिर में पहुँचे और वहाँ पहुँचने पर पता चला कि सारे जो है शेर ख्वार बच्चे हैं, यानी जो छोटे छोटे बच्चे हैं, सबको मालदार घरानों के बच्चों को दाई ने ले लिया है और बनी साद की औरतों ने ले लिया है। सिर्फ एक बच्चा है जिसको किसी ने नहीं लिया, सिर्फ एक बच्चा है जिसको किसी ने नहीं लिया क्योंकि वो यतीम है। तो वो बच्चा कौन था? मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह है, अब्दुल मुत्तलिब का पोता है। और हम लोग सबके साथ मक्का में ठहर गए और जब रवाना होने का वक्त आया, यानी जब जाने का वक्त आया, तो मुझे खाली हाथ जाना अच्छा मालूम नहीं हुआ। बहुत अफसोस किया कि सब ने बच्चों को ले लिया, अमीर घराने के बच्चे को, लेकिन मेरे नबी जो बिल्कुल यतीम थे उनको कोई लेने वाला नहीं था। लेकिन वो सोची कि खाली हाथ जाने से बेहतर इस बच्चे को ले लिया जाए, तो उन्होंने गोद में ले लिया और वो लेकर चलती हैं। तो देखो ये क्या होता है, मेरे दिल में ये ख़्याल आया कि मैं इस यतीम बच्चे को ही क्यों ना ले लूँ। उसमें मैंने अपने शोहर से इजाज़त मांगी, यानी उन्होंने इजाज़त मांगी अपने शोहर से कि खाली हाथ जाने से बेहतर है कि हम इस यतीम को ले लें। उन्होंने इजाज़त दे दी अपने शोहर से, वो इजाज़त मांगती हैं तो उनके शोहर इजाज़त दे देते हैं, कहते हैं कि खाली हाथ जाने से बेहतर है कि हम इस बच्चे को लेकर जाएँ। तो दाई हलीमा फरमाती हैं जैसे ही मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में उठाया तो मेरे पिस्तान जो है दूध से भर गए। ये अल्लाह की बरकत, नेमत। और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अपने बेटे अब्दुल्लाह को दूध पिलाया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई जो थे अब्दुल्ला थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने बेटे अब्दुल्ला को दूध पिलाया। दोनों ने सैर होकर पिया, यानी खूब पेट भर कर दूध पिया।
یہ قدرت، یہ اللہ کی قدرت، اللہ کی یعنی کہ برکت، ان کی برکت کی وجہ سے اتنے بڑے نبی تھے، پوری دنیا کے اتنے عالم کے نبی تھے۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اس کمزور اونٹنی کے پاس گئے تو دیکھا اس کے تھنوں میں بھی دودھ بھر گیا۔ میرے شوہر نے اس کا دودھ نکالا اور ہم دونوں نے خوب پیا۔ وہ خود فرماتی ہیں کہ جب ہم نے دودھ نکالا اور ہم دونوں نے خوب پیا، اور پھر ہم اس پر سوار ہو کر مکہ سے روانہ ہوئے، اور ہم سب سے آخر میں نکلے تھے، مگر اس کمزور اونٹنی میں اتنی طاقت آ گئی، اتنی طاقت کہاں سے آ گئی پتہ نہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے انوار و برکات ظاہر ہونے لگے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ میں تھی، آمنہ کے پیٹ میں تھی، بی بی آمنہ کے پیٹ میں تھے، تب سے انوار و برکات ظاہر ہونے لگے تھے۔ جب پیدائش ہوئی تب بھی بہت سارے انوار و برکات ظاہر ہوئے، اور جب دائی حلیمہ نے ان کو گود لیا اور وہ چلنے لگی تو بہت سارے انوار و برکات ظاہر ہوئے۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش میں بہت سارے انوار برکات، کیونکہ اتنے بڑے نبی تھے، پورے عالم کے نبی، اتنے اللہ تعالیٰ نے ان کو یتیم پیدا کیا، ان کی وجہ سے دنیا بنی، ان کی وجہ سے سب کچھ ہوا۔ آج ہم امت محمدیہ ہے الحمدللہ۔ تو ہم لوگ سب سے آگے نکل گئے۔ میرے ساتھ والی عورتیں جو پہلے نکلی تھیں تعجب سے کہنے لگیں کہ حلیمہ یہ وہی تیری پہلے والی اونٹنی ہے؟ وہ کہنے لگی کہ یہ وہی پہلے والی اونٹنی ہے جس پر تم لوگ سوار ہو کر آ رہے تھے؟ میں نے کہا ہاں یہ وہی اونٹنی ہے، اور یہ اس مبارک بچے کی برکت ہے جو تم دیکھ رہی ہو۔ پھر جب ہم اپنے گھر پہنچے تو وہاں قحط پڑا ہوا تھا۔ اس وقت جب دائی حلیمہ کہتی ہیں جب وہ گھر پہنچی تو اس وقت قحط یعنی کہ اس وقت بہت تباہی آئی ہوئی تھی، غلہ وغیرہ بالکل سوکھ گیا تھا، کچھ بھی کھانے کو نہیں تھا۔ تو تمام دودھ دینے والے جانور دودھ سے جو ہے خالی تھے، لیکن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لے کر جب گھر میں داخل ہوئی تو میری بکریوں کے تھن جو ہے خود بخود جو ہے دودھ سے بھر گئے تھے۔ اللہ اکبر۔ اب روزانہ میری بکریاں چرنے کے لیے جایا کرتی تھیں تو دودھ سے بھری واپس آتی تھی۔ جب وہ ہماری بکریاں جو ہے چرنے جاتی تھی تو دودھ سے بھری واپس آتی تھی۔ میری قوم کے لوگوں نے اپنے چرواہوں سے کہا تم بھی اپنے جانور اسی جگہ چرایا کرو۔ لوگ کہنے لگے کہ اسی جگہ ہم بھی اپنا جانور چرائیں تاکہ ہمارے بکریاں بھی دودھ سے بھرے ہوئے آئیں۔ حلیمہ کی بکریاں چرتی ہیں، چنانچہ ایک ہی جگہ سب جانور چرائے جاتے، پھر بھی ان کے جانور دودھ سے خالی ہوتے اور میری بکریاں دودھ سے بھری ہوئی آتی۔ دائی حلیمہ خود فرماتی ہیں کہ میری بکریاں جو ہے دودھ سے بھری ہوئی آتی اور ان کی بکریاں جو ہے دودھ سے خالی جاتی۔ اس طرح ہم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انوار و برکات برابر دیکھتے رہیں، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال پورے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 سال پورے ہو گئے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دودھ چھڑایا مدت رضاعت میں، یعنی دودھ پینے کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ یہ عادت رہی کہ آپ داہنی طرف سے دودھ پیتے تھے، اللہ اکبر، اور بائیں طرف سے اپنے رضائی بھائی عبداللہ کے لیے چھوڑ دیتے تھے۔ رضائی بھائی اسے کہتے ہیں کہ جو ایک ہی ماں سے کے دودھ دونوں نے پیا ہو۔ تو آپ کی نشو و نما بچپن ہی سے بچوں سے بہتر ہوئی تھی کہ آپ 2 سال کی عمر میں اس عمر کے بچوں سے بڑے معلوم ہوتا تھے، یعنی کہ بہت جلدی پروان چڑھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور بہت جلدی بڑے ہوتے تھے۔ پھر حسب وعدہ دائی حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکہ آئیں تاکہ حضرت آمنہ کو ان کی امانت جو ہے لوٹا سکے، مگر اس سال مکہ میں طاعون کی بیماری پھیلی ہوئی تھی، اس لیے دائی حلیمہ نے انہیں بی بی آمنہ کی اجازت سے واپس لے آئیں۔ تو یہ ہمارے نبی کے آنے کی وجہ سے کتنے انوار و برکات ظاہر ہوئے، اور انہی کی وجہ سے یہ دنیا بنی، انہی کی وجہ سے یہ کائنات بنی۔ اللہ کو جتنی محبت محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے نہ کسی سے بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والا بنائیں، اور آج ہی کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے، ان پر لاکھوں لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ السلام علیکم۔